इस वक्त मैं मौजूद हूँ कोयटा के इलाके मशरकी बाईपास पर, जहाँ पर आज हम बात करेंगे एक 6 साला बच्चे के अगवा और उसकी बाजियाबी के हवाले से। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मशरकी बाईपास के उस एरिया में जहाँ से इस बच्चे को अगवा किया गया था। इस बच्चे का घर है, मगरबी बच्चे का, जहाँ से घर से उसे अगवा किया गया और उसके बाद तकरीबन 15 रोज़ बाद उसकी बाजियाबी अमल में आई है। इसके लिए तावान का भी मुतालबा किया गया और तावान मांगा गया पाकिस्तानी रुपीज़ में नहीं, डॉलर में। और मगविया एक ख़ातून थी जिसने उसे अगवा किया और जो इस घर के साथ उनका ताल्लुक़ है, इनके रिश्तेदार हैं। आइए इसमें हम जानते हैं कि मज़ीद तफ्तीश कैसे बढ़ी, वाक़या कैसे पेश आया और मामला कहाँ तक पहुँचे। मैं इस वक्त मगवी बच्चे मुजम्मिल के घर पे मौजूद हूँ, जो इस वक्त अपने बाप की गोद में बैठा खेल रहा है। उनके वालिद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं इस वाक़े के हवाले से कि वाक़या कैसा पेश आया और ओवरऑल उन्होंने पुलिस से कैसे रब्ता किया, क्या सूरत हाल उन्हें दरपेश रही। इमरान खान साहब, ये इस वाक़े के हवाले से बताइए कि आप कहाँ थे, आपको कैसे इत्तला मिली और आपने क्या उसके बाद स्टेप्स लिए। मैं इस टाइम बाज़ार में था, मिसाल उधर में जहाँ पे मैं बैठा था। मगरिब के बाद कोई इशा के अज़ानों की टाइम था। मुझे घर से कॉल आया कि मुज़म्मिल नहीं मिल रहा है। मैंने कहा मुज़म्मिल कैसा नहीं मिल रहा है, छोटा बच्चा है, सामने घर में पता करो, दूसरे हमसायों के घर में पता कर लो। बोलता है सारा पता किया। मैंने ख़ास वो नहीं मेरे, मैं आ रहा हूँ, ठीक है तुम वो नहीं है। मैं जब घर पहुँच गया, इसका वालदा मिसाल नानी सब खड़े मकान घर के हवेली में, मैं भी थोड़ा सा वो हो गया। मैंने कहा खैर है, क्या वजह है? बोलता है मगरिब से बच्चा लापता है। मैंने कहा तो आप लोगों ने हमसाइयों के घर उधर, बोलता है सब के घर देख लिया। मैंने कहा ये तो हमारा गली तो वैसा गली नहीं है, इधर तो कुछ वो गायब नहीं हो सकता है। बोलता है नहीं, हमने सब हमसाइयों का पता किया कि कहीं पे भी बच्चा नहीं मिल रहा है। हाँ तो हमारा पठानी वो रिवाज और वो मस्जिद में ऐलान कर लेते। मैंने कहा चलो किसी घर में बैठा था, मस्जिद में ऐलान कर लेते, वो बाहर ले आएगा। हाँ तो एक मस्जिद में ऐलान किया, नीचे वाला मस्जिद में ऐलान किया। ऐलान के बाद थोड़ा टाइम हम लोग ठहर गए, कोई ख़बर नहीं आया। फिर मैंने बाइक निकाल दिया, रोड की तरफ गया, उधर चला जाओ, ऐसे आगे पीछे घूमो, ऐसे मिसाल बच्चा नहीं है। शक वार पवार बढ़ रहे, जब बढ़ रहे फिर इस हालात में वालिदा ने भाई को भी कॉल किया कि मुज़म्मिल ने लेडीज़ है। उसने कहा कैसा नहीं मिले। उसने फिर अपने से फेसबुक पे तस्वीर डाल दिया, ख़ुद भी डाल दिया और समिया ऑफिशियल एक ग्रुप है समिया ऑफिशियल के नाम से, उसको भी उसने शेयर किया कि समिया साहब ये तो शेयर कर दो, हमारा एक बच्चा गुम हुआ है, हो सके अगर मिल गया तो ठीक है। उसने भी, समिया ने भी डाल दिया, भाई ने भी डाल दिया। बस आधा घंटा बाद कि 1 घंटा बाद फ़ौरन स्टोरी फेसबुक की देने के बाद मुझे मैसेज आ गया फ्रांस के नंबर से। बोलता है इधर उधर ना भागो, तेरा बच्चा जो है वो हमारे पास है, वो मिसाल ज़्यादा वो नहीं करो, जल्दी वो डिलीट कर दो, सबको बोल दो कि बस खैरत है, हमारा बच्चा मिल गया, हमको पैसे उसके साथ काम है, आप ज़्यादा वो नहीं हो जाओ। मैंने कहा चलो ठीक है, कितना तावान है? वो मैसेज भी उसने लिखा हुआ है $60,000 मुझे नुकसान चाहिए और पेमेंट जो है वो भी डॉलर में चाहिए। अच्छा, मैं और घबरा गया कि ये तो मिसाल मामला सीरियस हो गया, ये क्या ज़िंदगी में पहली दफ़ा हो गया मेरे पास। मैं फ़ौरन भाग गया थाने के पास, थाने चला गया। थाने में जब मैंने गया, मैंने उसको मैसेज दिखाया कि मेरा बच्चा गुम है, ये मैसेज आ गया। उसने जब मैसेज देख लिया, उसने वो तफ्तीशी ने उसने सेठू को दिखाया, सेठू ने जब देख लिया उसको भी मिसाल वो हो गया कि मामला थोड़ा और है। बस उसने फ़ौरन मिसाल अपने अफसरों को कॉल किया है उधर। उसके बाद जब वो सारा हो गया तफ्तीश हो गया, उसके बाद उसने FIR काट लिया। बोलता है किसने किया? मैंने कहा हमको पता होता तो मैं खुद उसके पास चला जाता, क्या पता है नामालूम अपराध के नाम वो दर्ज हो गया। FIR जब दर्ज हो गया, बस उसने बोला कि आप बेफिक्र हो जाओ, FIR हो गया, इंशाल्लाह सुबह फिर मिलते हैं। मैंने कहा ठीक। FIR हो गया, हम लोग घर में आ गया तो खैर वो रात गुजर गया, जिस तरह भी था वो गुजर गया। फिर सुबह मिसाल 2-3 इदारों का लोग आ गया, मिसाल उसमें निज़ाम साहब भी आ गया। फिर निज़ाम साहब ने बोला कि मिसाल आप बेफिक्र हो जाओ, ये मिसाल वो काम निज़ाम साहब ने अपने सर पे ले लिया। आला फिर निज़ाम साहब के साथ हमारा उर्स का रबता था, मैसेज जब हर रोज़ आता था मैं डायरेक्ट निज़ाम साहब को शेयर करता था।
نظام صاحب کو شیئر کرتا تھا. بس ہم اور نظام صاحب بیچ میں بات چل رہا تھا. سب کو جب آتا تھا میں اس کو دیتا تھا. بس اسی کے اس پر میں چلتا تھا. آخر نتیجہ مثال 15 تاریخ کو بچہ گم ہوا تھا. یہ پچھلے جمعرات والا دن کون سا تاریخ تھا پتہ نہیں. مثال 9 دن بعد کہ 10واں دن بعد نظام صاحب نے رات کو مجھے کال کیا کہ آپ مثال سونا نہیں ہے, جیسے بھی ہم نے آپ کو کال کیا پھر آپ نے آ جانا ہے ہمارے ساتھ. میں نے کہا ٹھیک. میں جاگا رہا, مثال سویا نہیں, جاگتا تھا. یار کوئی ایسا 3 بجے کی ٹائم تھا, 3-3:30 بجے کی ٹائم تھا. نظام صاحب نے مجھے کال کیا, بولتا ہے سویا تو نہیں. میں نے کہا نہیں جاگا. وہ بولتا ہے آ جاؤ, ادھر آ جاؤ روڈ پہ, آپ کے ساتھ کام ہے. میں جیسا روڈ پہ گیا اس کے پاس آپ گاڑی میں بچہ اس کی گود میں تھا. اس نے بولا یہ آپ کا بچہ ہے. میں نے کہا یہی میرا بچہ ہے. بس اس نے بچہ مجھے دے دیا. امور بچہ گود میں, بس سیدھا چلا گیا وہاں پہ. میں نے پھر بعد میں پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں. بولتا ہے بس آپ وہ چھوڑ دو, یہی آپ کے سامنے والا گلی ہے, یہ ایسے ویسے. معاملہ اتنا تھا. مجھے بچہ مل گیا. ابھی وہ باقی کام نظام صاحب کا ہے. میں نے وہ زیادہ مثال وہ نہیں کیا. لوگ مثال ایسے نہیں, مثال جان پہچان والے نہیں ہیں. مثال ایسے دور سے بچے کا رشتہ دار لگتا ہے, دور سے. میرا تو کچھ نہیں لگتا, اس بچے کی والدہ کا مثال دور سے کوئی رشتہ دار لگ رہا ہے. معاملہ اتنا تھا صرف. بچے کی بازیابی کے بعد فیملی کی کیا صورتحال رہی؟ آپ لوگوں نے کیسا وقت گزارا جتنے دیر یہ غائب رہا؟ یہ تو نظام صاحب کو پتہ ہے. اسی ٹائم جب میں اور روز نظام صاحب کے ساتھ ملتا تھا, وہ تو پھر آپ اللہ جانتا ہے اور میں جانتا ہوں جس طرح مجھ پہ وہ ٹائم گزرا ہے. کل میں وہاں پہ بیٹھا تھا دفتر میں, ستار صاحب مجھے اس طرح دیکھ رہا تھا. بولتا ہے ماشاء اللہ 4-5 دن میں آپ آسمان سے زمین پہ آ گئے ہو. مثال آپ نے ماشاء اللہ اتنا اچھا وہ کیا. میں نے کہا دل کھا پہ تھا, ابھی کھا پہ آ گیا. ابھی تو اللہ کا کرم ہے, شکر ہے, خیرت ہے. بولتا ہے بچہ. میں نے کہا بچہ یہ میرے پاس ہے. بچہ مزمل خان اسی دن سے بالکل ایسا ہے جیسا 5 سال کا ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسا ابھی 6 کا بچہ ہے. ہم لوگ ماں باپ دادا دادی سب اس کو گود میں اٹھا کے ابھی تک سب گود میں گھما رہے ہیں اس کو. اتنا خوشی ہے. محب خان کا کہنا ہے کہ اس کے بیٹے کی گمشدگی کے بعد جو وقت انہوں نے گزارا اس کا حال وہ خود اور ان کی فیملی جانتے ہیں. لیکن جب سے اس کی بازیابی ہوئی ہے ان کے تمام کی خوشی دیدنی ہے, اور وہ بچے کو اتنے ناز دے رہے ہیں, اتنے اس کے نخرے برداشت کر رہے ہیں کہ انہیں ہر وقت اس کو اپنے سے دور کرنے کی کوشش نہیں کی جاتی. اور ہر فیملی ممبر کی کوشش ہے کہ بچہ ان کے ساتھ رہے. تاہم ایک بات انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا, انہوں نے کہا کہ مغویہ جو ایک لڑکی ہے اس سے ان کا ذاتی خاندانی تعلق نہیں ہے, لیکن ان کی اہلیہ کے خاندان سے دور کا اس کا تعلق ہے جس نے اس بچے کو اغوا کیا اور ان سے ڈیمانڈ کی. لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ پولیس کے ساتھ تعاون اور پولیس کی جانب سے ایفرٹس کے بعد انہوں نے جوائنٹلی تمام معاملات کو دیکھا, جس کے بعد آج ان کا بچہ ان کے پاس ہے. جی بات ہم کر رہے ہیں مشرقی بائی پاس پر پیش آنے والے واقعے کی. اس حوالے سے کیس جو ہے ابتدائی طور پر متعلقہ تھانے میں ایف آئی آر درج ہونے کے بعد کیس SCIW کو ٹرانسفر کیا گیا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں SCIW کے SP ستار چغزی صاحب. ہم ان سے جانتے ہیں کہ اس کیس کی تفصیلات کیا ہیں اور کیس ٹریس آؤٹ انہوں نے کیسے کیا. جی ستار صاحب, اس کی ڈیٹیل بتائیے گا کہ اوور آل کیس کیا تھا اور ٹریس آؤٹ کیسے ہوا. تھینک یو سلمان صاحب. یہ بیسیکلی 15 اپریل کا واقعہ ہے. سر شام جو ہے بچہ مزمل لڑکا تقریباً ایجڈ 4 سال ہے, وہ گھر سے نکلتا ہے اور لاپتہ ہو جاتا ہے. مین وائل ان کے فیملی ممبر جو ہے وہ بچے کو سرچ آؤٹ کرتے ہیں, عزیز اقارب کے پاس جاتے ہیں, محلے میں سرچ کرتے ہیں, لیکن بچہ نہیں ملتا. تو پھر ان کا والد جو ہے سوشل میڈیا پہ ایک تصویر دے دیتا ہے اور اس کے ساتھ 2 موبائل نمبرز دے دیتا ہے کہ بھائی گمشدگی کے حوالے سے. تو جا کے پھر تانے چلا جاتا ہے اور تانے میں جو ہے حزب ضابطہ گمشدگی کا FIR درج کر لیتا ہے. FIR درج ہونے کے بعد تقریباً کوئی 3-3.5 گھنٹے گزرنے کے بعد مدعی مقدمہ کو جو کمپلیننٹ ہیں, والد ہیں بچے کا, ان کو ایک میسج ملتا ہے.
व्हाट्सएप पे फ्रांस का नंबर है, वो एक टेक्स्ट मैसेज है, पश्तो लैंग्वेज में है, वो मिल जाता है और उनको पाबंद किया जाता है, उनको बताता है, उनको वार्निंग दी जाती है कि आप इस ट्वीट को, इस मैसेज को जो है आप डिलीट करिए जो सोशल मीडिया पे आपने फेसबुक पे दिया है, और $60,000 का आप बंदोबस्त कर लें। तो फिर चूँकि FIR फिर हमारे एंड पे आ जाता है, हम तफ्तीश शुरू कर लेते हैं। तो हम टेक्निकली और डिजिटली इस केस को पर काम करते हैं। तो एट द एंड ऑफ द डे हम इस केस को ट्रेस कर लेते हैं। जैसे कि आपको पता है, आप गए हैं, आपने जहाँ से बच्चा लापता हुआ वो घर और जो अगवाकार का घर है वो आपने सारा देख लिया है। तो इस पूरी स्टोरी में एक सिंगल करेक्टर ही है। आपने बहुत सारे केसेस को, सलमान साहब, आपने कवरेज दी होगी, तो ये एक यूनिक और टिपिकल किस्म का केस है जिसमें सिंगल करेक्टर ही इसमें इन्वॉल्व है। और वो सिंगल करेक्टर जो है वो एक खातून है जिसने प्लानिंग से लेके एग्जीक्यूशन तक और डिमांड, रैंसम का टेक्स्ट मैसेजेस जो है वो किए हैं। तो हमने टेक्निकली इस केस को ट्रेस किया, तो सोर्स की मदद से, और टेक्निकली हमने इस केस को पाए तकमील तक पहुंचाया है और बच्चे की रिकवरी को हमने यकीनी बनाया और मुलजिमा को गिरफ़्तार हमने किया इस केस में। सर, इसके हवाले से कुछ बताइएगा, मुलजिमा की शनाख्त क्या थी और जो ये अगवा किया गया मुलजिमा की जानिब से क्यों किया गया और रंसम का मुतालबा क्यों हुआ? बेसिकली इसमें जो सिंगल करेक्टर की मेरी बात की, वो सिंगल करेक्टर कुछ यूँ है कि ये सारी स्टोरी एक ही मुलजिमा है, एक ही खातून है, उन्होंने चलाया है। एक मुलजिमा और ये जो बच्चा है, बच्चे के जो पेरेंट्स हैं, ये दूर के रिश्ता है इनका आपस में। तो खातून जो, ये मुलजिमा खातून जो है, इसको एजुकेशन हासिल करने का शौक़ है। तो एजुकेशन एट द मोमेंट जो है वो यही पर्पस बता रही है कि भाई मैंने एजुकेशन हासिल करने के लिए, चूँकि मेरे पास पैसे नहीं थे, मैंने ये सिलसिला चलाया, तो ये उसकी मजबूरी उसने अब फ़िलहाल एट द मोमेंट जो है बताई है। मज़ीद तफ्तीश जारी है, देखते हैं क्या मज़ीद तफसीलात निकल आती हैं। सदा साहब, इस पूरे केस के हवाले से और मुतादिद और केस भी हैं, आप इसमें से क्या अख़ज़ करते हैं और माशरे को ऐसे केसेस के तदारुक के लिए क्या मज़ीद जो है एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का कहेंगे? सलमान साहब, चूँकि ये इंडिविजुअल कैपेसिटी का एक केस है, एक यूनिक टाइप का केस है, तो मैं पेरेंट्स को ये बताना चाहता हूँ कि वो अपने बच्चों का ख़ास तौर पर ख्याल रखें। मेल मेंबर्स जब घरों से कामकाज के लिए, मुलाजमत के लिए, जो भी कामकाज होते हैं उनके लिए निकलते हैं, तो फ़ीमेल्स वहाँ के जो मेंबर्स होते हैं उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने बच्चों पे ध्यान दें। आपने दोनों पॉइंट्स देखे हैं। एरिया जो है पुलिस खालिद शहीद पुलिस स्टेशन का एरिया आता है, जो कि एक रिमोट एरिया है। उसमें आपने देखा होगा कि वहाँ पे डिजिटल एविडेंस कोई आपको नज़र नहीं आएगा, कोई कैमरों की तनसीब जो आपको नज़र नहीं आएगी। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है पेरेंट्स से या लोगों से कि वो अपने घरों में जो घरों पर सेफ सिटी या जो लोकल कैमराज हैं उनकी इंस्टॉलेशन को जो है वो यकीनी बनाएं। छोटा घर है 2 कैमरे हो जाएं, अगर बड़ा घर हो 3-4 कैमरे हो जाए, ताकि पुलिस को हम जब तफ्तीश करते हैं उसमें मामलत हमें हासिल हो। SP सताज चिकज़ई का ये कहना था कि ये केस एक कोई गैर मामूली नौइयत का है। इसमें जहाँ जुर्म ने अपनी जगह ली है, वहीं पर बहुत से ऐसे अवामिल हैं कि अगर उन्हें अडॉप्ट किया जाता तो इस तरह के वाक़यात ना होते और मुस्तक़बिल में भी उससे बचा जा सकता है। ये आने वाला वक्त तय करेगा कि हम इसे किस सिमत लेकर चलते हैं। मगरबी बच्चे का केस जब SCIW को शिफ्ट हुआ तो यहाँ पर एक खसूसी टीम तश्कील दी गई, जिसमें IO नज़ीर अहमद सियाल ने इस केस को बहैसियत इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर टेकअप किया और इसके टेक्निकल, फोरेंसिक और नॉन फोरेंसिक तमाम तर जो शवाहिद थे उनके तहत इस केस की तफ्तीश की। इस वक्त वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानते हैं कि केस कैसे ट्रेस आउट किया, शवाहिद क्या मिले थे और इसको वो कैसे लेके चले। जी नज़ीर साहब, बताइएगा इस केस के हवाले से क्या सूरत हाल रही और आपने कैसे इसे ट्रेस आउट किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोरखा 16/4/2026 को ये मुद्दई मुकदमा मोहिबुल्लाह के एप्लीकेशन पे ये मुकदमा दर्ज रजिस्टर हुआ
اس کے بعد اس کی تفتیش عمل میں لائی گئی. دوران تفتیش جو ہمیں کلو ملا کہ وہ جو جس موبائل سے انہوں نے وہ میسیجز وغیرہ کیے وہ کوئی فرانس کا نمبر تھا مغویہ نے اپنا ملزمہ نے. تو اس پہ انٹیلیجنس بیسس پہ آئی ٹی کی مدد سے ہمارے ایس پی صاحب علی رضا صاحب اور ایس پی ستار صاحب ان کی زیر نگرانی ہمارے جو انالائسس کے اسپیشل آفیسر ہیں انچارج ہیں نظام صاحب اور سمی صاحب انہوں نے انٹیلیجنس بیسس پہ کام کرتے ہوئے اور سورسز کی بنیاد پہ یہ 5-6 دنوں میں یہ کیس کے کچھ کلوز ملے ہمیں. تو مرخہ 23-24 کی شب کو ہم نے اس کلوز پہ اور انٹیلیجنس بیس پہ اپنے کام کرتے ہوئے ایک گھر میں ریڈ کیا چھاپا لگایا جہاں پہ بچے کو بازیاب کرایا گیا. ملزمہ گرفتار ہوئی. اسی بر موقع ہی ہمیں وہ موبائل بھی مل گیا جس موبائل سے انہوں نے وہ جو میسیجز وغیرہ تاوان کی رقم حاصل کرنے کے لیے کیے تھے اس کو بھی قبضے میں لے لیا گیا. مزید تفتیش بھی کر رہے ہیں کہ اس کے پیچھے اور کیا پہلو ہو سکتے ہیں. سر دست یہی تفتیش میں آیا ہے کہ یہ جو ملزمہ ہے یہ کافی اوور ایمبیشیس تھی. یہ اسٹوڈنٹ تھیں کوئی یہ ان کا بیان ہے کہ مجھے ڈاکٹر بننا ہے اور بیرون ملک مجھے جانا ہے. تو اسی کی وجہ سے اس نے یہ کام کیا. اس پہ منصوبہ وغیرہ بنا کے انہوں نے سنیپ چیٹ کے ذریعے اپنے فارنر کسی فرینڈ سے وہ فرانس کا نمبر لیا اور اسی سے وہ تاوان کی رقم حاصل کرنے کے لیے میسیجز کرتی رہی. اور الحمدللہ ہماری انٹیلیجنس ٹیم پوری SIO کی ٹیم نے مل کے اس کو چند دنوں میں ہی ٹریس کر لیا. جی یہ صورتحال دیکھنے میں آئی. بظاہر ایک دھان پان سی لڑکی اس پورے کیس میں انوالو نظر نہیں آ سکتی. ایک شک اس طرح کا ظاہر کیا جا رہا ہے. آپ کو تفتیش میں کیا نظر آ رہا ہے؟ تفتیش میں سر دست تو ہمیں یہی نظر آ رہا ہے کیونکہ ہم نے گھر والے اس کے جو گھر والے ہیں دوسرے ان کو بھی کافی انٹروگیٹ کیا اور اپنے انٹیلیجنس بیسز اور اپنی IT سیکشن سے بھی ہم لوگوں نے کافی مدد لی انالائسس ڈپارٹمنٹ سے. تو اس میں مزید کوئی ایسی بات فی الحال سر دست نظر نہیں آ رہی. بہرحال اس پہ کام جاری ہے. مزید بھی تفتیش جاری ہے. جیسے ہی اگر اس میں کوئی ایسا کلو یا ایسا کوئی ہنٹ ملتا ہے کہ کوئی دوسرے کی انوالومنٹ ہے تو ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. سر بحیثیت پولیس IO آپ کو کیا لگتا ہے اس واقعے نے کیا خاندانی ٹرسٹ فیملی کا ایک دوسرے کے ساتھ بچوں کو اس طرح آزادانہ بھیجنا اسے بریچ نہیں کیا؟ جی ہاں بالکل. دوران تفتیش یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ یہ جو ملزمہ ہے یہ دور سے جو ہمارا مغوی بچہ ہے مزمل یہ دور سے ان کی کوئی رشتہ دار ہیں. شاید گاہے بگاہے یا کبھی کبھار ان کا آنا جانا ہوا ہوگا تو اس وجہ سے وہ بچہ بغیر کسی جھجک کے کوئی چیز وغیرہ یا مٹھائی وغیرہ ان کو دی گئی اور وہ چلا گیا. تو میرا یہ میسیج ہے گھر والوں کو بھی اپنے والدین کو بھی کہ اپنے بچوں پہ کڑی نظر رکھیں اور ان کو ان معاملات میں آگاہی دیں اور گھر سے بیجا باہر جانے کی اجازت وغیرہ نہیں دیں. انویسٹیگیشن پولیس حکام کی طرح معاشرے کا ہر فرد اس بات پر سوال اٹھا رہا ہے کہ آیا اس واقعے نے خاندانی خونی رشتوں اور جو اقدار کے رشتے ہیں ان کو دھندلا کر دیا ہے. کیونکہ جرم ایک ایسے رشتہ دار نے کیا جس نے پہلے پیسے کے لالچ میں کیا ہو یا کسی اور وجہ سے اعتماد ضرور توڑا ہے.